चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। गुड़ मेला का दूसरा दिन आज भी सुबह सुबह चला गया। मैं सोचा इस बार सारे रिकॉर्ड तोड़ ही दूं, देर से जाने की बजाय टाइम से भी पहले चले जाऊं। तो आज के दिन भी 9:45 मैं गुड़ मेला में था। धुंध आज भी कल जैसे ही थी, बल्कि लग रहा था कि कल से ज़्यादा ही थी। और स्टार्स की पोजीशन भी वही थी, इक्का दुक्का स्टार लगे हुए थे। आग जलाने की तैयारी हो रही थी, लकड़ियों को इकट्ठा करके आग जलाई गई। लोग इसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए, आग तापने लगे और अब इंतज़ार कर रहे थे कि स्टार लगें तो गुड़ मेला का आगाज़ हो। आज मैंने आग के करीब जाने की जहमत गवारा नहीं की। जोश था तो सर्दी नहीं लग रही थी, इसलिए वीडियोस बनाने लग गया। धुंध में चल रहा था। धुंध की ये वीडियोस तपती धूप और गर्म दोपहरों में हद से ज़्यादा खूबसूरत लगेंगी। अब भी बहुत खूबसूरत थी धुंध, लेकिन इंसान की फितरत है कि जो वक्त इसके पास होता है वो इसे इतना खूबसूरत नहीं लगता जितना गुजरा हुआ वक्त। इसलिए इंसान वक्त को कैद कर लेना चाहता है। वक्त कभी किसी की कैद में आया तो नहीं, लेकिन बस यादों का अक्स महफूज कर लेना इंसान के बस में है, तो इसे कैमरे में कैद कर लेता है। लेकिन उन्हें देखते हुए शिद्दत से दिल चाहता है कि काश इंसान उसी वक्त में वापस जा सके। वक्त कैसे गुजरा गुड़ मेले में पता नहीं चला, लेकिन मौसम बेहतर होता गया। धुंध कम होनी शुरू हो गई और साथ ही लोग आना शुरू हो गए। स्कूल के बच्चे आए तो इनकी आमद से गुड़ मेले की रौनक दोबाला हो गई। साथ ही रक्स भी शुरू हो गया, ढोल बजने लगे और स्टॉल भी सज गए। आज मुकम्मल स्टॉल थे। इनमें एक स्टॉल साग का था। देहाती औरतें लकड़ियां जला के साग पका रही थीं और साथ पड़ी फूंकनी से जो आग जलाने के लिए फूंक मारती तो धुआं इनकी आंखों में समा जाता। सुर्ख चेहरे से साग पकाती औरतें जो साथ दूसरे मिट्टी के चूल्हे पे मकई की रोटियां भी पका रही थीं। साग और मकई की रोटी के साथ लस्सी और मक्खन का पेड़ा भी था। खालिस देसी खाना। ऐसा लग रहा था कि जैसे हम किसी गांव में आए हुए हों। गुड़ वाले स्टॉल पे गुड़ तो था ही, साथ लस्सी भी थी और गुड़ का रस भी। गुड़ बन रहा था और इसकी तैयारी के मराहिल लोग बड़ी दिलचस्पी से देख रहे थे। मैंने भी गुड़ बनता नहीं देखा था, तो मैं भी गुड़ देखने लग गया। साथ एक शख्स जो गुड़ बना रहा था इससे मालूमात भी लेने लग गया। वो मेरे दिलचस्पी लेने से खुश हो गया और बताने लगा। काफ़ी सारी मालूमात से इसने मुझे आगाह किया, जिनसे पता चला कि गन्ने की मुख्तलिफ इकसाम होती हैं और इन अकसाम का बना हुआ गुड़ भी अलग अलग तरह का होता है। जिसमें रंग काट डालते हैं तो इस गुड़ का रंग स्याह नहीं होता, बल्कि ब्राउन, लाइट ब्राउन भी हो जाता है। और ज़्यादा रंग काट डालने से गुड़ ज़्यादा हल्के रंग का हो जाता है। फिर गुड़ में मिलावट भी लोग करते हैं, लेकिन कुछ गन्ने ऐसे होते हैं कि जिनका गुड़ नरम नहीं बनता, सख्त बनता है। और फिर ये गुड़ बनाने का प्रोसेस नॉर्मल हालात में 2 घंटे का टाइम लेता है। गर्मियों में गुड़ जल्दी खुश्क नहीं होता, तो पंखे लगा के इसे खुश्क किया जाता है, लेकिन सर्दियों में गुड़ फौरन खुश्क होना शुरू हो जाता है। गुड़ के लिए रस को पकाने के लिए लकड़ियों की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, बल्कि गन्नों को जब बेलने से निकाला जाता है तो इसके छिलके ही खुश्क कर लिए जाते हैं और फिर इन छिलकों को ही भट्टी में जलाया जाता है, जिससे गुड़ बन जाता है। आज वो गिरियों और मेवे वाला गुड़ तैयार कर रहे थे। जब रोह पक पक के घना हो गया तो इसको लकड़ी की एक ट्रे में डाला गया। ट्रे में डाल के इसको हिलाते रहे, हिलाने से वो गाढ़ा होता गया। जब गाढ़ा हुआ तो इसमें गिरियाँ और तिल वगैरह डाल दिए गए और इनको मिक्स करना शुरू कर दिया। मिक्स करके थोड़ा मज़ीद सख्त होने पे इसकी डलियाँ बनाने लगे और साइड पे रखने लगे। बहुत दिलचस्प मंजर था। मैंने इसे कैमरा में हमेशा के लिए कैद कर लिया। और भी स्टॉल थे, जिनमें नाम वाले की चैन का स्टॉल था, चिप्स समोसे और नान वाला स्टॉल, और एक और दिलचस्पी का हामिल देहाती मंजर का स्टॉल था, जिसमें देहाती औरतें बैठी हुई थीं और इनमें एक औरत नाड़ा बुन रही थी। अड्डे पे नाड़ा लगा के बीच में तीलियां लगा के। बचपन में ये मंजर देखा करता था जब खाला या ताई नाड़ा बनाया करती थी। मैं इनको देखता रहता। कमाल महारत से वो तीलियां इसमें लगाती और लगा के निकालती जाती और साथ साथ उंगलियों से धागे की बुनाई करती रहती। बिल्कुल वैसा ही मंजर था। एक तरफ एक बुढ़िया चरखा काट रही थी। चरखा भी आज की नौजवान नस्ल के लिए नया है। और कपास की धनाई के लिए एक मशीन भी थी जिसे चलाया जा रहा था। इसके अलावा एक स्टॉल पराठों का था, जहाँ गरम गरम पराठे बन रहे थे। फिर एक स्टॉल मेहंदी का था,
جہاں ہاتھوں پہ مہندی لگائی جا رہی تھی۔ کچھ سکولوں کے سٹال بھی تھے۔ دلچسپی کا کافی سامان تھا۔ کچھ اور کالج کے بچے بھی آ گئے، اس کے بعد یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس بھی آ گئے، تو رش کافی زیادہ ہو گیا اور مزہ آیا۔ تانگا آج بھی چل رہا تھا جو لوگوں کو سوار کر کے لے جا رہا تھا۔ پھر گھڑ سوار میلے میں داخل ہوئے جو شاندار قسم کے گھوڑوں پہ سوار تھے، پگڑی پہنے اور ایک جیسے کلف والے سفید کپڑوں میں ملبوس سمارٹ نوجوان جو خوبصورت گھوڑوں پہ بیٹھے ہوئے تھے اور گھوڑے باوقار انداز میں چل رہے تھے۔ ہم چاہے جتنے بھی ماڈرن ہو جائیں، قیمتی گاڑیاں جس قسم کی مرضی آ جائیں، لیکن گھوڑا آج بھی چلتے ہوئے بہت شاندار لگتا ہے اور اس کی چال لاجواب ہوتی ہے۔ ایک بندر والا بھی بندر کا تماشا دیکھانے گڑ میلے میں آیا ہوا تھا، لیکن کوئی دلچسپی نہیں لے رہا تھا۔ اب بھلا کہاں لوگ بندر کا تماشا دیکھتے ہیں؟ ٹک ٹاک پہ ناچنے والے بندر اسے کہیں زیادہ تماشے دکھانے لگے ہیں۔ سب کے ہاتھوں میں موبائل تھے اور باقی سٹارز پہ مصروف تھے۔ ایک دو لوگ بندر کی مووی بنانے لگے، لیکن تھوڑی سی مووی بنا کے وہ بھی آگے گزر گئے اور بیچارے بندر والے کو کسی نے پیسے نہ دیے۔ ایک لڑکی یہ منظر دیکھ رہی تھی، اس نے پرس میں ہاتھ ڈالا اور 100 روپے کا نوٹ نکال کے بندر والے کو دے دیا۔ اس نے نوٹ پکڑ کے شکر گزاری سے لڑکی کی طرف دیکھا اور نوٹ میلے کپڑوں کی جیب میں ڈال لیا۔ اس کے بعد وہ وہیں بیٹھا رہا، بندر بھی اس کے ساتھ بیٹھا رہا۔ اب لوگ بندر کے تماشے بھی یوٹیوب پہ دیکھ لیتے ہیں۔ ان کرتبوں سے کہیں اعلیٰ تماشے یوٹیوب پہ مل جاتے ہیں جنہیں بار بار ریوائنڈ کر کے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد بندر والے کا ایک اور سین میں نے دیکھا۔ کالج کے لڑکے میلے میں پہنچ چکے تھے اور وہ بندر کو طرح طرح کے اشارے کرتے جن سے بندر چڑ جاتا اور بولنے لگ جاتا۔ وہ اس کو چھیڑتے تو وہ ان کے پیچھے بھاگتا۔ بندر والا لڑکوں کی ان حرکات سے عاجز تھا، لیکن بیچارہ کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ کچھ دیر یوں ہی سلسلہ چلتا رہا، پھر وہ تنگ آ کے میلے میں کھڑے ایک گارڈ کے پاس چلا گیا اور سارا ماجرا اسے بتایا۔ گارڈ نے لڑکوں کو روکا اور بندر والے کو میلے میں پڑے ایک بڑے پلنگ پہ بٹھا دیا۔ گارڈ کے ڈانٹنے سے لڑکے منتشر ہو گئے اور بندر والا بیچارہ وہیں بیٹھا رہ گیا۔ میلے میں مختلف اسکول اور کالج کے اسٹوڈنٹس آ رہے تھے اور جوش و خروش سب کا دیکھنے والا تھا۔ گڑ والے اسٹال پہ پہلے دن جو گڑ بک رہا تھا وہ بیچنا بند کر دیا گیا، اس لیے کہ جب یونیورسٹی کا وائس چانسلر آئے گا تو اس کے آنے کے بعد گڑ کا نئے سرے سے ریٹ طے کیا جائے گا، پھر بیچا جائے گا۔ 170 روپے فی کلو اچھا ریٹ تھا۔ گزشتہ دن لوگ خرید کے لے جا رہے تھے۔ یہ میلے عوامی سہولت کے لیے ہوتے ہیں تاکہ لوگ سستی چیزیں خرید سکیں، لیکن یہاں بھی کسی نے اپنی کارکردگی دکھائی تھی۔ پہلے دن بھی گڑ اسٹال کا ایک بندہ کہہ رہا تھا کہ گڑ تو باہر 200 روپے کلو ملتا ہے، کہیں 250 روپے، اور مساکل مال میں تو 300 روپے کلو مل رہا ہے، اور ہم یہاں پہ اتنا سستا دے رہے ہیں۔ مجھے یہی لگا کہ اپنے نمبر بنانے کے لیے اس نے انتظامیہ سے کہہ دیا ہوگا کہ باہر تو گڑ مہنگا ملتا ہے، آپ نے اتنا سستا کیوں لگایا ہے، اس کو مہنگا کریں۔ اور انتظامیہ والوں کو اور کیا چاہیے؟ انتظامیہ کے افسران تو بس کیا کہیں ان کے بارے میں، آپ جانتے ہی ہوں گے۔ اس میں بھی قصور ایسے لوگوں کا یہ ہے کہ جو خوشامد کی انتہاؤں کو چھونے کو بےتاب رہتے ہیں اور دوسروں کے لیے آسانیوں کو ختم کرنے پہ تلے رہتے ہیں۔ خیر ویسے کی آمد ہوئی، کچھ آئٹمز پیش کیے گئے، استقبال بھی آتش بازی کر کے غبارے چھوڑ کے کیا گیا، اور جو اس کے ہمراہ لوگ تھے انہیں مفت تحفتاً گڑ پیش کیا گیا۔ اس کے بعد پیک گڑ کا 250 روپے کلو ریٹ رکھ دیا گیا، جو کسی نے خریدا ہی نہیں۔ کیا ضرورت ہے لوگوں کو، جب مارکیٹ میں 200 روپے کلو گڑ مل رہا ہو تو وہاں سے 250 روپے کلو خریدیں۔ خوشیاں کم ہوتی جا رہی ہیں، اس لیے وقتاً فوقتاً ایسے میلے منعقد ہونے چاہیے تاکہ لوگ ان میں شامل ہو سکیں اور اپنی زندگی کے کچھ پلوں کو حسین بنا سکیں۔ مختلف چیزوں کے سٹال لگانے والے لوگ بھی خوش تھے کیونکہ ان کی سیل کافی ہو چکی تھی۔ موسم بھی اتنا خوبصورت تھا جس نے سبھی کے موڈ کو اچھا کر دیا تھا، اور دوسرا دن بھی اچھا گزرا۔ میری واپسی دوپہر کو ہو گئی تھی۔ اس کے بعد کا احوال نہیں پتا کہ میلے میں کیا کیا ہوا۔